आज कोरोना वायरस की वजह से जो पाबंदियां हम लगा रहे हैं, हम सेल्फ आइसोलेशन के रूल्स के मुताबिक और सोशल डिस्टेंसिंग के रूल्स के मुताबिक आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस वीडियो लिंक के थ्रू कर रहे हैं। और मैं अपने सहाफ़ियों का जर्नलिस्ट का शुक्रगुजार हूँ और कोशिश करेंगे कि इस तरीके से हम आपका सवाल का जवाब भी दे दें। जैसे कि आपको पता है, एक दो दिन पहले मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया कोरोना वायरस के हवाले से, जिसमें मैंने बात भी की, मुतालबा भी किया कि हमें लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा। आज कोरोना वायरस के बारे में हमने अपना पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी 1 पॉइंट एजेंडा कोरोना वायरस पे अगेन पहली बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख में हमने वीडियो लिंक के थ्रू अपना सेंट्रल एग्जीक्यूटिव मीटिंग करवाया। हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव की मीटिंग 4 घंटों के लिए जारी रहा। हमारे पार्टी के नुमाइंदे सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के नुमाइंदे में मौजूद थे। पूरा मुल्क से, बलूचिस्तान से, गिलगित बल्तिस्तान से, खैबर पख्तूनख्वा से, पूरा मुल्क से हमारा पार्टी के नुमाइंदे ने बताया है कि क्या सूरत हाल है सारे सूबे में और कैसे हम इस कोरोना वायरस का मुकाबला कर रहे हैं। चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब और वज़ीर सेहत सिंध डॉक्टर अजहर साहिबा ने भी हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग को ब्रीफ किया कि इस वक्त तक सिंध का पहला केस से लेके आज तक क्या इक़दाम उठाए गए हैं और अब हमारा प्लान क्या है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग ने हुकूमत सिंध के जो कोशिश है, जो एफर्ट्स है, उन पे सब नुमाइंदों ने जिन्होंने बात किया उन्होंने तारीफ भी किया और अप्रिशिएट किया कि जिस एफर्ट से और जिस कोशिश से, जिस हिम्मत से हमारा हुकूमत और हमारे पार्टी के नुमाइंदे कोरोना वायरस के मुकाबले की करने कोशिश कर रहे हैं। हमारा CEC ने कुछ अहम फैसले लिए। एक हमारा जो सबसे अहम फैसला है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोरोना वायरस के बारे में एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाना चाहती है। हम इसके लिए एक पार्टी की कमेटी कायम किए हैं जो सारे जमातों से राब्ता करेंगे। हम जितना जल्दी ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कर सके उतना ही बेहतर होगा। टेक्निकल इश्यूज को सॉर्ट आउट करने के लिए शायद वो थोड़ा वक्त चाहिए होगा और हमें सारे पार्टी से राब्ता करने के लिए हम ये वर्चुअली या वीडियो लिंक के थ्रू या कॉन्फ्रेंस कॉल के थ्रू ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करना चाहेंगे, गिवन दैट सिंध इज इन लॉकडाउन एंड वी आर कॉलिंग फॉर सेल्फ आइसोलेशन अक्रॉस द कंट्री। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये भी फैसले किए हैं कि हम एक कमेटी बनाएंगे जो मुआशी इश्यूज है कोरोना वायरस के मुतालिक, जो हमने मुआशी फैसले अब लेने हैं इस इशू का मुकाबला करने के लिए, और जो नुकसान हमारा मईशत और दुनिया भर की मईशत को होने वाला है उसका मुकाबला करने के लिए एक वाज़ेह पॉलिसी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। मैंने अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस पे भी थोड़ा बहुत इस पर बात किया, लेकिन हमारा जो इकोनॉमिक्स कमेटी है वो इस पर तफसीलन बात करेगी। दूसरा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से हम एक कमेटी बनाएंगे जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपनी रिलीफ एफर्ट्स को कोऑर्डिनेट कर सके और फैसिलिटेट कर सके, ताकि जब हम एडमिनिस्ट्रेटिवली हुकूमत में होते हुए यहाँ इस बीमारी का मुकाबला करने की कोशिश कर रहे हैं, मुल्क भर में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीम है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ऑर्गेनाइजेशन है, हमारा कोशिश होगा कि हम उनको मोबिलाइज करें ताकि हम
जो रैशंस है, जो सपोर्ट है, जो भी हमसे हो सके हम अपना हैसियत में अपने अवाम के लिए इन मुश्किल सूरत हाल में हम ये कर सके। दूसरा, हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग में जो ईरान में इस वक्त सैंक्शंस लगाए हुए हैं आलमी दुनिया की तरफ से, ख़ास तौर पे अमेरिका की तरफ से, हमने अपील किए हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने अपील किया है यूनाइटेड स्टेट्स को कि जो ईरान पे सैंक्शंस लगे हुए हैं इस वक्त, जो कि ईरान को जिनकी वजह से ईरान को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, उन ज़रूरियात पे वेंटिलेटर्स लेने, मास्क लेने, जो कि उनका हक बनता है, हम ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे समझते हैं कि ये सैंक्शंस को लिफ्ट होना चाहिए। हम समझते हैं कि इस वक्त जब हम कोरोना वायरस का मुकाबला कर रहे हैं और हम लॉकडाउन की तरफ भी जा रहे हैं, हमें अपना जो फ्रीडम ऑफ द प्रेस है, जो इंसानी हकूक है, वो एक अनकॉम्प्रोमाइजिंग राइट है। इस वक्त जो पूरा दुनिया कोरोना वायरस का मुकाबला कर रहे हैं, हमें उतना ही कोशिश करना चाहिए कि हमारा फ्रीडम ऑफ स्पीच का तहफ़्फ़ुज़ हो। और इस वक्त इसलिए इतना ज़रूरी है कि हमारे अवाम तक वो इंफॉर्मेशन जाना ज़रूरी है जो उनको बता सके, समझा सके कि ये मर्ज़ क्या है, इसका इश्यूज़ क्या है, और साथ साथ हमें हुकूमत को अकाउंटेबल रख सके, हमारा जो एफर्ट्स है उन पे ट्रांसपेरेंसी हो। इसके लिए फ्रीडम ऑफ द स्पीच भी बहुत ज़रूरी है। और हम इस वक्त मुतालबा करते हैं कि जो हुकूमत कुछ पॉलिसीज़ अपना रही थी, वफाकी हुकूमत, प्रेस के हवाले से उन पॉलिसीज़ में नरमी आनी चाहिए, और हुकूमत को जो भी सेंसरशिप चल रहा है, जो भी सप्रेशन चल रहा है मीडिया को, उनको फिल फॉर लिफ्ट करना चाहिए जो कैद में है। जैसे कि जियो का मालिक को गिरफ्तार किया गया है। हम समझते हैं कि इस वक्त हमें अपना आज़ाद मीडिया की ज़रूरत है, और हुकूमत की तरफ से एक अच्छा जेस्चर होगा अगर वो हमारा मीडिया को फैसिलिटेट करने की कोशिश करे इस मुश्किल सूरत हाल में। नेक्स्ट, मैं आपको ज़रा सिंध की जो लॉकडाउन का फैसला किया गया है उनके बारे में, इसके बारे में थोड़ा सा बात करना चाहूँगा। मैंने 1-2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हमें लॉकडाउन की तरफ जाना पड़ेगा। मैं इसलिए ये कह रहा हूँ, इसलिए हम समझते हैं, ना सिर्फ समझते हैं मगर जो स्टडीज़ किए गए हैं पाकिस्तान की कोरोना की ट्रैजेक्टरी के ऊपर, और जो दुनिया भर के स्टडीज़ हुए हैं, उनकी जो एडवाइस है, उनकी जो तजवीज़ है, उन सब का ये तजवीज़ है कि आपका जल्द अज जल्द, जितना जल्दी रियासत या हुकूमत कोरोना वायरस को कंटेन, आइसोलेट करते हैं, जितना जल्दी हम आइडेंटिफाई करते हैं कि हमारा कोरोना वायरस पेशेंट्स कौन है, हम अगर इस बीमारी का स्प्रेड को स्लो कर सकते हैं, आहिस्ता कर सकते हैं, तो उस दरमियान में हम वो कदम उठा सकते हैं जो हमें that will allow us to battle this crisis। बाकी जो रियासतें हैं, जैसे कि इटली का एग्जाम्पल है, जो कि वज़ीर आज़म साहब ने खुद अपना एड्रेस में जिक्र किया था। इटली के अवाम का, इटली के डॉक्टर्स का, इटली के क़ियादत का पूरा दुनिया के लिए एक पैगाम है। और वो पैगाम क्या है? वो चीख के कह रहे हैं कि जो गलतियाँ हमने किए वो आप ना करें। हमने फौरन लॉकडाउन नहीं किया, इटली में फौरन लॉकडाउन नहीं हुआ, इटली के अवाम ने सेल्फ आइसोलेशन को सीरियसली नहीं लिया, जिसकी वजह से ये बीमारी बहुत तेजी से उस मुल्क में फैलने के बाद इटली जैसा मुल्क जिसमें इतने सारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, जहां उनका हेल्थ का निज़ाम दुनिया में एक बेहतरीन निज़ाम है, उनका हेल्थ निज़ाम जो है, उनका हेल्थ इंस्टीट्यूशंस जो है वो ओवरबर्डन्ड हुए हैं पेशेंट्स की वजह से।
تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم یہ غلطیاں پاکستان میں نہ دہرائیں، اور ہم سمجھتے تھے کہ کافی پہلے چیف منسٹر صاحب کافی دیر سے یہ کوشش میں ہے کہ وہ وفاقی حکومت کو سمجھائے کہ ہم فی الفور کنٹینمنٹ کی طرف جائیں، لاک ڈاؤن کی طرف جائے، اور اس بیماری کو کنٹین کرنے کی کوشش، اس کے پھیلاؤ کو روکنے کی کوشش کرے تاکہ کم سے کم نقصان ہو۔ ایک آرگیومنٹ جو پیش کیا جا رہا ہے کہ اگر ہم لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو غریب طبقہ کو، مزدوری کرنے والے طبقہ کو نقصان ہوگا، وہ کیسے اپنا زندگی جئیں گے؟ اس کا جواب the answer to that is very simple. جتنا جلدی آپ اقدامات اٹھائیں گے اتنا کم نقصان ہوگا۔ اگر ہم انتظار کریں گے تو سب سے زیادہ نقصان اس ملک کے غریب عوام کو بھگتنا پڑے گا۔ آج بھی اس ملک کے غریب عوام سب سے زیادہ تعداد میں ہے۔ اس ملک کے غریب عوام ان علاقوں میں رہتے ہیں where there is less hygiene, there is less access to sanitary environments, they live in highly compact environments۔ اگر وہاں یہ بیماری پھیلتی ہے تو پھر لوگ فوت بھی ہوں گے، اور اس کا جو نقصان ہوگا، اگر لوگ زندہ رہیں گے تو پھر وہ معیشت میں اپنا روزگار کر سکیں گے۔ اگر ہمارا جو شرائع اموات ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اور وہ جو نمبرز ہے وہ پاکستان کی ہیلتھ سسٹم کو اوور برڈن کرتے ہیں، تو ہمارا یہ خوف ہے، یہ فیئر ہے کہ ہم وہ برداشت نہیں کر سکیں گے۔ اس لیے سندھ حکومت نے یہ سخت فیصلہ لیا ہے کہ آج رات 12 بجے سے پورا سندھ میں ایک کرفیو کی، ایک لاک ڈاؤن کی اناؤنسمنٹ ہوا ہے، اور ہمارا اپیل ہے سندھ کے عوام کو کہ آپ اپنے گھر میں رہیں، اپنا اور اپنے خاندان کا خیال رکھیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ دیں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ ہر مشکل وقت میں پاکستان ایک ہو کر مشکلات کا مقابلے کیے ہیں، ہم نے ماضی میں بھی کیے ہیں اور ہم آج بھی کریں گے۔ چیف منسٹر سندھ نے جو بیان آج دیا ہے باقی اپوزیشن پارٹی سے ملنے کے بعد، اس میں بڑے کلیئرلی all of Sindh's political leadership is on one page with one message کہ اس وقت کرونا وائرس کی مقابلہ کرنے کے لیے آپ نے یہ 14 دن کے لیے اپنے گھر میں رہنا ہے۔ ہمارا لاک ڈاؤن بہت سخت طریقے سے امپلیمنٹ کیا جائے گا۔ اگر لوگ گھر سے باہر جا رہے ہیں تو ان کے پاس ایک ویری لیجیٹمیٹ ریزن ہونا پڑے گا۔ You'll have to have a legitimate reason for leaving your home، جیسے کہ اگر آپ کھانا لینے جا رہے ہو یا دوائی لینے جا رہے ہو، اس قسم کے ریزنز ایکسیپٹیبل ہوں گے، ورنہ اسٹرکٹ ایکشن لیا جائے گا۔ ہم پریفر کریں گے کہ اگر کسی کو باہر جانا ہے، کسی نے کہیں ڈرائیو کرنا ہے تو one person goes in a car، لیگلی ہم two people، one driver and one passenger کو اجازت دیں گے۔ اس سے زیادہ سندھ حکومت اس سے زیادہ اگر لوگ ہوں گے تو سندھ حکومت سخت ایکشن لے گی، اور ہم اپیل کرتے ہیں سندھ کے عوام سے، سندھ میں رہنے والے ہر فرد سے کہ آپ ہمارے ساتھ دیں۔ اس بیماری کا مقابلہ ہم کر سکتے ہیں اگر ہم مل کے محنت کرتے ہیں، مل کے اتحاد کرتے ہیں، سوشل ڈسٹینسنگ اور آئسولیشن پریکٹس کرتے ہیں، ہم اس بیماری کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ ان 14 دن میں ہم چاہتے ہیں کہ ہم جتنا بھی کیسز کو آئیڈینٹیفائی کر سکے سندھ میں ہم آئیڈینٹیفائی کریں، جتنا ٹیسٹ ہم کر سکے ہم ٹیسٹ کریں، اور جب یہ 14 ڈیز میں آپ سب اپنے گھر میں ہوں گے، آپ کم ملیں گے آپس میں، تو یہ بیماری کم پھیلے گی۔ اور یہ ہمارے لیے بہت بہت ضروری ہے کہ جس تیزی سے یہ بیماری پھیل رہی ہے اس میں کوئی ہم اس تیزی کو ہم تھوڑا سا روکیں۔ اس جدوجہد میں، یہ اس قسم کی جنگ میں، اس جنگ میں، کرونا وائرس کے خلاف جو جنگ ہے، آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے،
سندھ کے عوام کی ساتھ کی ضرورت ہے، ہمارا میڈیا کے دوستوں کی ساتھ کی ضرورت ہے. آپ نے ہمارے ساتھ مل کے اس لاک ڈاؤن کو امپلیمنٹ کرنا ہے، ہمارے ہاتھ کو مضبوط بنانا ہے تاکہ ہم سب مل کر اس بیماری کا مقابلہ کر سکیں. ہم آج بھی وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اپنا جو پالیسی ہے اس پہ نظر ثانی کرے، اپنا جو صحت کی اور کرونا وائرس کے مطابق جو پالیسی ہے وہ فیکٹس کی بیسس کے اوپر، اسٹڈیز کی بیسس کے اوپر، دوسرے ممالک کے ایکسپیرینس کی بیسس کے اوپر رکھے. یہ درست نہیں ہے کہ جب گرم موسم آئے گا یہ بیماری ختم ہو جائے گا. کوئی سائنٹیفک ایویڈنس ہمیں یہ نہیں بتاتا ہے. یہ درست نہیں ہے کہ اگر ہم لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو غریب لوگوں کو صرف نقصان ہوگا. ہم سب کو اس مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا اس تھوڑی دیر کے لیے، 14 ڈیز کے لیے. لیکن اگر ہم سب اس وقت یہ لاک ڈاؤن نہیں کرتے ہو تو پھر ہمیں یہ مشکلات کا سامنا 6 مہینہ کے لیے کرنا پڑے گا، 1 سال کے لیے کرنا پڑے گا، 18 مہینہ کے لیے کرنا پڑے گا، جب تک ہم اس بیماری کا مقابلہ نہیں کرتے ہیں. تو اس لیے ہم انسسٹ کر رہے ہیں کہ ہم آلریڈی لیٹ ہیں، ہمیں بہت پہلے اس قسم کے اقدامات لینے چاہیے تھے. اب سندھ حکومت نے یہ فیصلہ لیا ہے، ہم اپنا صوبہ میں امپلیمنٹ کر رہے ہیں. ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ باقی صوبے بھی یہ کریں گے اور وفاق کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، صوبے کے ساتھ دینا چاہیے. ان کو پورا وفاقی حکومت کا پورا زور اس کرونا وائرس کی مقابلہ کرنے میں ہونا چاہیے. پورا ریاست پاکستان اور وفاقی حکومت کا پورا طاقت اس کرونا وائرس کے مقابلہ کرنے میں لگا ہونا چاہیے. آپ کو اپنے صوبائی حکومت کے ساتھ دینا چاہیے، جو وسائل ہمیں چاہیے آپ کو دینا پڑے گا، جو ہمارا رائٹ ہے، جو ریسورسز ہے، جو نیسیسٹیز ہے اس بیماری کا مقابلہ کرنے کے لیے، وہ آپ برائے مہربانی آپ ہمیں دے دیں. اس ٹائم کو نہ ضائع کریں، اب اپنا کیپیسٹی کو بڑھائیں. وفاقی حکومت کو، باقی صوبائی حکومتوں کو اپنے کیپیسٹیز کو بڑھانا پڑے گا. ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم سٹریسڈ ہوں گے، ہمارا جو فیسلٹیز ہے، جو ریسورسز ہے وہ کم ہوں گے. ہم نے اس ٹائم کو استعمال کر کے وہ ہمارا کیپیسٹی کو بڑھانا پڑے گا. اس کام میں وفاقی حکومت کو ہمارے ساتھ دینا چاہیے. ایک نیشنل پالیسی کے بغیر ہم اس کرونا وائرس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے. پورا دنیا میں this with all over the world and all of government approach to deal with the coronavirus. Pakistan will need an all of government approach to deal with the coronavirus. Mr. Imran Khan is correct when he said Pakistan is a poor country. We are a poor country and therefore we cannot afford to take this lightly. We are a poor country and therefore we cannot afford to delay. We are a poor country and we cannot afford to delay a lockdown. The longer we delay a lockdown, the longer the cost of this pandemic. The longer we delay a lockdown, the greater the number of people will be infected. The greater number of people will need to be hospitalized. And Khuda na khasta, greater number of people will have to, will fall victim to this disease. اگر خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ 90% لوگ کو اس بیماری کی وجہ سے ہاسپٹلائز بھی نہیں ہونے پڑیں گے، اب 10% لوگ، اگر ہم خان صاحب کی بات ہی مانتے ہیں کہ صرف 10% لوگ کو آپ کو ہاسپٹلائز کرنا پڑیں گے اور ہم کوئی اقدامات نہ اٹھائے اس بیماری کو روکنے کے لیے، کوئی لاک ڈاؤن نہ کرے اس بیماری کو کرنے کے لیے، اس کا مطلب ہوگا کہ یہ بیماری ہمارا پاپولیشن کا 100%، 90% میں پھیلے گی. تو پاکستان کی جو پاپولیشن ہے اس کا 10% کو اگر آپ نے ہاسپٹلائز کرنا ہے، آپ کیسے کریں گے؟ اگر آپ کہہ رہے ہو کہ اس بیماری کی شرح اموات صرف 3% ہے، جو کہ اٹلی میں 7% ہے، چائنا میں 3.7% ہے، لیکن اگر ہم خان صاحب کی بات مانتے ہیں کہ اس بیماری کی صرف 2% یا 3% شرح اموات ہے اور آپ کہہ رہے ہو کوئی اقدامات نہیں اٹھائیں گے، کوئی لاک ڈاؤن نہیں کریں گے، ہم اس بیماری کو پھیلنے سے نہیں روکیں گے، تو آپ کہہ رہے ہو کہ یہ بیماری پھر پورا پاکستان میں پھیلے گا. تو پورا پاکستان کا پاپولیشن کا 3% اگر فوت ہو جاتے ہیں،
ہم کیا کریں گے؟ آئی ایم ناٹ ٹرائنگ ٹو بی الارمسٹ، بٹ ہم نے اس بیماری کو سیریسلی اس لیے لینا ہے کہ ہمارے کم فیسلٹیز ہیں، ہمارے کم ہاسپٹلس ہیں، ہم نے اپنے ہاسپٹلس کے اوپر کم سے کم پریشر رکھنا ہے، اس لیے ہم نے اس بیماری کے پھیلاؤ کو روکنا ہے۔ اب تک کوئی اس کی ویکسین نہیں ہے، کوئی اس کا علاج نہیں ہے، اس لیے اتنے ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہم یہ سخت اقدامات اٹھائیں، ورنہ اگر ہمارا پاپولیشن میں یہ کرونا وائرس زیادہ پھیلا، ہمارا ہیلتھ سسٹم اوور برڈن ہو جاتا ہے۔ ایک ایسا ملک میں جیسے پاکستان، ہمارے ہاں 110,000 ہاسپٹل بیڈز ہیں، ایسے ملک میں پاکستان میں جیسے آپ کے ہاں صرف 2,000 وینٹیلیٹرز ہیں۔ آپ کیسا اس بیماری کا مقابلہ کریں گے اگر آپ تیار ہونے کی، اگر آپ کچھ تیاری کرنے کو تیار نہیں ہو، آپ اب سے اپنے کیپیسٹی بڑھانے کو تیار نہیں ہو، اور آپ اس بیماری کے پھیلاؤ کو روکنے کو تیار نہیں ہو، تو پھر جو کیٹاسٹرفی پاکستان کا سامنا کرنا پڑے گا وہ ایک بہت مشکل صورتحال ہوگا۔ اس لیے ہم مطالبہ کرتے ہیں، ہم اپیل کرتے ہیں وفاقی حکومت کو، ہم وفاقی حکومت کے ریزن کو اپیل کرتے ہیں کہ آپ وہ سخت فیصلے لیں، جلدی لے لیں، تاکہ ہم اس کا مقابلہ کر سکیں۔ It may already be too late, but we have to try our best to contain this pandemic. I believe in the people of Pakistan. I believe کہ اگر ہم سب مل کے ایک پیغام دے دیں، ہر پاکستانی، ہر سیاسی جماعت، ہر حکومت ایک پیغام دے رہی ہیں، اگر ہم مل کے اس کو مقابلے کرنے کی کوشش کریں تو پاکستان کے عوام جیت جائیں گے، پاکستان کے عوام کورونا کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ ہم نے اپنے تاریخ میں بہت سے مشکلات دیکھے ہیں، لیکن میں جانتا ہوں کہ پاکستان کے عوام بہادر عوام ہے، پاکستان کے عوام ہم مشکلات کا سامنا کرنے کو تیار ہے، اور جس طریقے سے ہم نے نیچرل ڈیزاسٹرز کا مقابلہ کیا ہے، جس طریقے سے ہم نے جنگوں کے بعد جو صورتحال ہے ان کو سنبھالا ہے، جس طریقے سے ہم نے دہشت گردی کا مقابلہ کیا ہے، ویسے ہی ہمیں کورونا کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں، اور ایک آخر بار اپیل کرنا چاہوں گا ہر پاکستانی کہ آپ اپنا گھر میں رہیں، اتحاد کریں، اس لاک ڈاؤن کو، آئسولیشن کو امپلیمنٹ کریں، خاص طور پہ سندھ کے عوام کو، لیکن پورے پاکستان میں جہاں بھی آپ رہتے ہو، یہ بیماری گلگت بلتستان سے لے کے بلوچستان تک پھیل رہی ہے۔ ہم نے اپنے آپ کا خیال رکھنا ہے، اپنے بزرگوں کا خیال رکھنا ہے، اور ساتھ مل کے اس بیماری کا مقابلہ کرنا ہے۔ آپ سب کا شکریہ۔ اب میں یہ سوال جواب دینے کو تیار ہوں، اگر آپ کوآرڈینیٹ کریں۔ اکرم بلوچ سوال کیجیے، مائک انمیوٹ کیجیے اپنا۔ اکرم بلوچ اپنا مائک انمیوٹ کر کے سوال کریں پلیز۔ ہیلو، مائک انمیوٹ کر کے اکرم بلوچ پلیز سوال کیجیے۔ اچھا وقاص آواز آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے جی اکرم بلوچ صاحب۔ میرا سوال یہ ہے کہ گزشتہ کانفرنس میں آپ نے قومی یکجہتی کی بات کی تھی، اور سیاسی اختلافات کو فتح پور ڈال کر آپ نے کہا تھا کہ وزیر اعظم اور ہم سب مل کر جو ہے نا کورونا وائرس کا مقابلہ کریں گے، لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ آج کہتے ہیں جب وزیر اعظم نے خطاب کیا اور اس خطاب کے چند منٹ بعد وزیر اعظم سے برادری شاہ کا باقاعدہ اعلان آیا، جو دونوں اعلانات تھے وہ بالکل ایک دوسرے کے خلاف تھے، ایک لاک ڈاؤن کی بات کر رہا تھا اور دوسرا لاک ڈاؤن کی مخالفت کر رہا تھا، تو آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ اس قومی یکجہتی کی جو آپ نے بات کی تھی اس کا شیرازہ بکھر گیا آج؟ جی میرا جو میں نے بیان دیا تھا، میں اب ہی سمجھتا ہوں کہ جب آپ کا ملک ایک کرائسس کا سامنا کر رہا ہے تو ہمارا کوشش یہ ہونا چاہیے کہ ہم مل کے اس کا مقابلہ
करें। जहाँ तक लॉकडाउन की बात है, मैंने लॉकडाउन का मुतालबा या दरख्वास्त अपना पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी किया। चीफ मिनिस्टर साहब काफ़ी देर से इस कोशिश में था कि वफाकी हुकूमत और दूसरे स्टेक होल्डर्स को इस पॉइंट पे कंसेंसस बनाया जाए। अनफॉर्चुनेटली अब तक वफाक का पोजीशन में एक डिफरेंस जहाँ तक वज़ीर आज़म की बात है वो नज़र आ रहा है, मगर जो ये सिंध का फैसला कि लॉकडाउन किया गया वो कल रात चीफ मिनिस्टर साहब ने गवर्नर के साथ और दूसरों के साथ बात करके मशवरा किया। सब एक पेज पे थे। चीफ मिनिस्टर साहब जब ऐलान कर रहा था तो उसी टेबल पे पीटीआई के नुमाइंदे भी थे, एमक्यूएम के नुमाइंदे भी थे, जीडीए के नुमाइंदे भी थे, नून लीग के नुमाइंदे भी थे, जमात इस्लामी के नुमाइंदे भी थे, जेयूआईएफ के नुमाइंदे भी थे, और हमने सब मिल के इस लॉकडाउन के ऐलान किया। फौज की मदद मांगी है। जगरा साहब जो कोरोना वायरस का पॉइंट पर्सन है पख्तूनख्वा में, उसने कई जगह पे लॉकडाउन का ऐलान किया है। बलूचिस्तान का हुकूमत ने भी इस किस्म के इक़दाम उठाने का बात किया है। तो हम लॉकडाउन की तरफ चल रहे हैं। ये वाहिद ऑप्शन है इस मुल्क के लिए। जितना हम डिले करते हैं उतना ही नुकसान होगा, जितना हम डिले करते हैं उतना ही लंबा ये कोरोना वायरस का पैंडेमिक रहेगा यहाँ। और हम आज भी मुतालबा करते हैं कि वफाकी हुकूमत को वो सख्त फैसले लेने पड़ेंगे। हमें और बाकी हुकूमतों को लॉकडाउन में सपोर्ट करना पड़ेगा। हमें वो सूबे को वो रिसोर्सेज भी देने पड़ेंगे। जो हम गरीब अवाम को मजदूर करने वाले तबकात को मदद देना चाहते हैं, उसमें हम वफाकी हुकूमत से भी मदद चाहेंगे। हम सिंध में जो चैरिटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मुख्तलिफ इदारे, उन सब के मिल के साथ काम करना चाहते हैं। लेकिन जो मुश्किल फैसले हैं अपने अवाम की जान को बचाने के लिए, अपने अवाम का सेहत को बचाने के लिए, हमें वो लेने पड़ते हैं। हम चाहते थे कि हम सब मिल के एक मुल्क हो के एक वक्त में ऐसे फैसला करें, लेकिन जब पूरा जो साइंटिफिक इंफॉर्मेशन है वो आपको कुछ एक चीज़ कह रहे हो, जब पूरा दुनिया के एक्सपीरियंस एक पैगाम आपको दे रहे हैं, जब आपके सामने कोरोना वायरस के केसेस एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो रहे हैं, जब पख्तूनख्वा में सबसे ज़्यादा लोग कोरोना वायरस से फौत हुए हैं, तो हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं रहा कि हम ये सख्त फैसला, मुश्किल फैसला ले लें। लेकिन हमने सारे स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेके ये फैसला इस नतीजे पे पहुंचे कि हमने ये लॉकडाउन का फैसला लेना था अपने अवाम की सेहत के लिए, अपने अवाम की ज़िंदगी के लिए। और जहाँ तक मुआशी सूरत हाल है, वहाँ वफाकी हुकूमत को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। ये इनका रोल है, और इनके बगैर ना सिंध ना कोई और सूबा इस कोरोना वायरस के मुकाबला से तरीके से कर सकेंगे। जी, वकास बाकर को म्यूट करें। वकास अनम्यूट करके सवाल करें। नहीं, अच्छा, वकास को छोड़े। कामरान भाई आप सवाल करें। कामरान गजी जियो से। जी हाँ सचिन।
تو آپ مجھے پوچھ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کی پالیسی کے بارے میں کہ کیوں وہ لاک ڈاؤن کے خلاف ہے اور وہ کیوں ڈیلے کر رہے ہیں لاک ڈاؤن اناؤنس کرنے میں یا کوئی سخت واضح اقدامات لینے میں. اور ان سوال کے جواب تو وزیر اعظم ہی آپ کو دے سکتا ہے. جہاں تک ان کے بیانات ہے اسپیچز ہے اس میں he has given a couple of reasons. One reason the Prime Minister has given for opposing the lockdown is that the poor people of this country, the working people of this country will be affected, and we are a poor country, we won't be able to take care of them. That logic does not make sense because if we are a poor country, then we need to lock down quickly so that we have minimal impact, so that it affects less people. The longer we wait, the more likely it is that more people will be affected. The poor of this country will be the most affected. And ہم یہ ماننے کو تیار نہیں ہیں کہ اچانک جب کرونا وائرس آتا ہے تو خان صاحب کا بڑا دلچسپی ہو جاتا ہے ہمارا ملک کا غریب عوام کے لیے اور مزدوری کرنے والے طبقہ کے لیے. لیکن جب وہ بجٹس پاس کر رہے تھے تو جو مزدوروں کے لیے اور عام طبقہ کے لیے ہمارا معاشی پالیسی تھا وہ اتنا ان کے لیے فیوریبل نہیں تھا. اس وقت ہم نے یہ سب فیصلے اس لیے لینے ہیں تاکہ ہم اپنے عوام کو بچا سکیں, اپنے غریب عوام کو بچا سکیں. The poor people of this country are the greatest risk. They are the greatest risk of having underlying conditions. They are the greatest risk of being in unhygienic conditions. They are the greatest risk of living in extremely compact environments with lots of people. And they are the greater risk of falling victim to this virus. So وہ جو argument ہے وزیر اعظم صاحب کا اس کا میرا سمجھ میں نہیں آتا. دوسرا وزیر اعظم صاحب کہتا ہے کہ اگر وہ اٹلی ہوتا تو وہ کرتا, مگر ہم اٹلی نہیں ہیں اور ہمارے صورتحال اٹلی کی طرح نہیں ہے. لیکن آج ہمارا صورتحال اٹلی کی طرح نہیں ہے. اگر ہم کچھ نہیں کرتے ہیں تو ہمارا صورتحال ویسے ہی ہوگا جیسے اٹلی کا ہے. اور اگر اٹلی جیسا ممالک جہاں ان کا معیشت ہم سے بہتر ہے, جہاں ان کا ہیلتھ کا نظام ہم سے بہتر ہے, ان کا وہ نہیں برداشت کر سکے. آپ کیسے برداشت کریں گے اگر ہم اس بیماری کے پھیلاؤ کو نہیں روکتے ہیں؟ تو میں نہ خان صاحب کی لاجک کو سمجھتا ہوں, نہ خان صاحب کی ریزننگ کو سمجھتا ہوں. میں صرف اپیل کر سکتا ہوں وفاقی حکومت سے, ان کے وفاقی کابینہ سے, خان صاحب کے جاننے والے سے کہ جو اسٹڈیز ہے, جو فیکٹ اینڈ فگرز ہے وہ سامنے لے کر آئے. کوئی اور راستہ نہیں ہے. ہم نے جلد ایکشن لینا ہے ورنہ جو نقصان ہمارے عوام اور خاص طور پہ ہمارا غریب عوام کا ہوگا وہ بہت بہت افسوسناک ہوگا. وقاص باقر جی وقاص انمیوٹ کریں, سوال کریں. وقاص باقر جی وقاص آپ انمیوٹ کر کے سوال کریں. میں کر لوں سوال الگ کر لیں سوال. جی وقاص کر لیں. میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہم اپنے وزیراعظم کو کوئی ایسے اسسمنٹ کوئی اعداد و شمار بتا سکتے ہیں جس سے ان کو ادراک ہو کہ اگر ہم نے لاک ڈاؤن نہیں کیا تو ہم لوگ کتنے لوگ کا نفاذہ پاکستانی جان سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. شاید وہ اعداد و شمار کی بنیاد پر خان صاحب کو اس بات کا ادراک ہوگا. دوسرا کمنٹ کیا ہے کہ پاکستان میں پہلی مرتبہ تمام مقاصد علماء نے اس قومی مسئلے پر سنجیدگی کا مظاہرہ کو حمایت کی ہے. لیکن ایک واحد جماعت کے مطلب پی ٹی آئی اس میں اس پر کوئی حمایت کرنے کی بلکہ اس کا مخالفت کی ہے. اس پر آپ کیا تبصرہ کریں؟ میں اپنا پوائنٹ پہ فوکس رکھنا چاہوں گا. میں زیادہ کسی اور پہ تنقید نہیں کرنا چاہوں گا. میں اپنا جو موقف ہے وہ آپ کے سامنے پریس کانفرنس میں بھی رکھا اور اب رکھنے کی کوشش کروں گا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے زیادہ to save the most lives, to keep maximum people healthy, to cause the least damage to your economy, to cause the least economic impact to the people affected, you have to take strict, quick action to lock down, and not just lock down. Lock down کرنا صرف lock down کرنا کافی نہیں.
नहीं, लॉकडाउन करके आइसोलेट करना है, कंटेन करना है, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करके पहचानना है, फिगर आउट कि कहाँ है आपके लोग जो कोरोना वायरस के विक्टिम्स हैं, उनका टेस्टिंग भी आपने करना है। सिंध हुकूमत जब से ये ईरान का जो इशू हुआ और हमारा पहला केस जो कराची में 26 फरवरी को नोट हुआ, तब से हम कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग में लगे हुए हैं, टेस्टिंग में और आइसोलेशन में। हर आदमी जो ईरान से बाय प्लेन आया, उनका FIA से लिस्ट मान के हमने उन फैमिलीज को आइडेंटिफाई किए, उनको अपने घरों में आइसोलेट रख के, वहाँ से जो सिम्टम्स निकले उनका टेस्ट करवा के आइसोलेशन में ये केसेस आइडेंटिफाई किए। जो लोग उमरा से आए हैं उनके भी हम कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग कर रहे हैं और देख रहे हैं कि क्या उनमें कोई सिम्टम्स है या नहीं है। अब लॉकडाउन की सूरत हाल में भी हम यही करना चाहेंगे कि जो भी लोग अपने घर में होंगे, जो बीमार है वो हमारे कॉन्टैक्ट लाइंस पे कॉन्टैक्ट करके हमें बताएंगे, हमें पता चलेगा कि कहाँ बीमारियां हैं, हम टेस्ट कर सकेंगे कि कौन बीमार है, हम आइसोलेट कर सकेंगे वो लोग जो बीमारी का शिकार है और इस बीमारी का फैलाव को रोक सकेंगे। अगर रोक नहीं सकेंगे लेकिन we'll be able to slow it down। असलम खान साहब दुनिया टीवी से। असलम भाई सवाल करें। Sorry, I can't hear. थैंक यू। मैं समझता हूँ कि कोई भी हुकूमत अकेला इस बीमारी का मुकाबला नहीं कर सकती है। जो हम कोशिशें कर रहे हैं अपना कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए, इस बीमारी का मुकाबला करने के लिए, ये कंटेनमेंट और सब कुछ ये तब इफेक्टिव होगा जब पूरा मुल्क इतना दिलचस्पी के साथ और इतना कोऑर्डिनेशन के साथ ये सारे इक़दाम उठा रहे होते, then only will we have maximum effectiveness। अब भी मैं समझता हूँ कि हम बहुत कोशिश कर रहे हैं, इंशाल्लाह हम हमारा कैपेसिटी होगा, लेकिन जो ट्रैजेक्टरी है इस बीमारी के फैलाव का, ना सिर्फ हमारे मुल्क में मगर दूसरे में, उससे ऐसे लगता है कि हमारा जो सेहत का निज़ाम है वो बहुत स्ट्रेस्ड हो जाएगा, ओवरवेल्म हो जाएगा, जिसकी वजह से हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इक़दाम उठा रहे हैं। जैसे कि हमने ये फील्ड हॉस्पिटल फौज के साथ मिलकर एक्सपो सेंटर कराची में बनाया है। इस तरीके से हम और जितने हम बना सकते हैं हम बनाएंगे। हम अपना टेस्टिंग कैपेसिटी को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। हम अपना जो प्रोटेक्टिव मटेरियल है अपने डॉक्टर्स के लिए हम बाहर से मंगवाने की कोशिश कर रहे हैं, खुद बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वफाकी हुकूमत की मदद के बगैर, वफाकी हुकूमत की पूरी ज़ोर के बगैर ना कोई सूबा अकेला इसका मुकाबला नहीं कर सकेगा। जो रिसोर्सेज वफाकी हुकूमत के पास है, जो स्कोप वफाकी हुकूमत के पास है, वो किसी सूबाई हुकूमत के पास नहीं है। वफाकी हुकूमत का जिम्मेदारी होता है वफाक को चलाने को, सूबाई हुकूमत के साथ मिला के चलाने को। और इस किस्म की नेशनल क्राइसिस के बाद हमें एक होकर इसका मुकाबला करना चाहिए। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसलिए APC बुला रही है ताकि हम सियासी जमातों को अपने मौक़िफ़ भी बता सकें, उनसे भी सुन सके, अपने मौक़िफ़ भी बता सके और एक्सप्लेन कर सके हम क्यों समझते हैं कि लॉकडाउन के अलावा हमारे कोई ऑप्शन नहीं है। संजय
संजय अनम्यूट करके बात करो, सवाल करो। संजय ये सवाल करें। अनम्यूट कर संजय को खुद करें, संजय को अनम्यूट करें। आप संजय को कहें कि अनम्यूट करें। संजय आप अनम्यूट करके सवाल करें। उसको कहें कि कादिर बादशाह, ठीक है केटीएन से कादिर लाशारी साहब हैं, वो सवाल करें। कादिर लाशारी साहब। थैंक यू फॉर योर क्वेश्चन। हम अपील करते हैं पाकिस्तान की हर शहरी से कि हमें मिलके इस बीमारी का मुकाबला करना पड़ेगा, एतिहाद करना पड़ेगा, अपने घर में रहना पड़ेगा। और हम मुतालबा करते हैं वफाकी हुकूमत से कि वो अपना किरदार अदा करे इस बीमारी का मुकाबला करने के लिए और हमारा मुआशी सूरत हाल को संभालने के लिए। जो इक़दाम हमने अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी तजवीज़ किए थे कि जो स्टिमुलस की ज़रूरत है हमारे मीशत को, जो इंटरेस्ट रेट्स को कम करने की ज़रूरत है, वो हमारा तेल की प्राइसेस की कमी की वजह से आपको स्पेस है, उस सब की इस्तेमाल करने की ज़रूरत है ताकि हम इस वायरस का भी मुकाबला कर सकें और इसकी जो मुआशी इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस है उनको भी संभाल सकें। थैंक यू सर, थैंक यू आप सबका बहुत शुक्रिया। आई होप कि हमारा पहला वीडियो लिंक प्रेस कॉन्फ्रेंस को कामयाबी हुआ, थोड़ा सा कवरेज भी हमें मिलेगा। इंशाल्लाह हम मुसलसल कोशिश करेंगे जो भी कमी हुआ इस बार, अगली बार इसको करेक्ट करने की। चेयरमैन साहब, आपको कभी उम्मीद है कि इमरान खान? थैंक यू सर, थैंक यू मनोज।